फज़्ज़ला 71वीं आयत 16वां सूरा और उसके बाद की 72वीं, दो मुसलसल पढ़ूंगा। वल्लाहु फज़्ज़ला बअज़कुम अला बअज़िन फ़िर रिज़्क़ फ़मल्लज़ीना फ़ुज़्ज़िलू बिर्राद्दि रिज़्क़िहिम अला मा मलकत अयमानुहुम फ़हुम फ़ीहि सवाउन अफ़ा बिनिअमतिल्लाहि यजहदून। बहुत तवज्जो कीजिएगा। अल्लाह ने बाज लोगों को बाज पर रिज्क में फजीलत दी है। मतलब ये कमाल है कि जिसको रिज्क में फजीलत न मिली हो, जिसे रिज्क कम मिला हो, वो चैलेंज कर देगा परवरदिगार ये तूने क्या कर दिया, है ना। अब देखिए किस तरीके से बैलेंस किया है। भाई रिज्क का ताल्लुक है कसब से और कसब का ताल्लुक है आज़ा व जवारे से और ज़हन से। तो चूंकि खिलकत में कोई कमजोर है, कोई मजबूत है, कोई ज़हीन है, कोई कम ज़हीन है, तो यूं कस्बे माश में फर्क पैदा हो गया। यूं कस्बे माश में यूं फर्क पैदा हुआ। वल्लाहु फज़्ज़ला बअज़कुम अला बअज़िन फ़िर रिज़्क़। अब देखिए उसूल आ रहा है। तो कस्ब में तुम मुतफावित हो, किसी के पास कम है, किसी के पास ज्यादा है। और अब तेवर तो देखें आयत के, फ़मल्लज़ीना फ़ुज़्ज़िलू बिर्राद्दि रिज़्क़िहिम अला मा मलकत अयमानुहुम। तो भाई इन्हें क्या हो गया है, जिनके पास जरूरत से ज्यादा रिस्क पहुंच गया है, वो उन गरीबों को वापस क्यों नहीं करते? बिर्राद्दि रिज़्क़िहिम, उन गरीबों को वापस क्यों नहीं करते? भाई अजीब बात है। मैं रोक के अपने सुनने वालों से करूंगा, ऑर्डर कुरान का यह नहीं है कि तुम्हारे पास अगर फालतू रिस्क पहुंच गया है तो गरीब को दे दो, नहीं, वापस कर दो। भाई वापस वो चीज की जाती है कि जब ली हो तो उसकी मिल्कियत न हो और जिसको दी जा रही हो उसकी मिल्कियत हो। तो तुम उसे वापस कर दो। यानी परवरदिगार कहना यह चाह रहा है कि हक उसका था, पहुंच तुम्हारे पास दिया। फ़मल्लज़ीना फ़ुज़्ज़िलू बिर्राद्दि रिज़्क़िहिम अला मा मलकत अयमानुहुम, उनको पलटा दो, वापस कर दो, इसलिए कि हक उनका था, इत्तेफाक से तुम्हारे पास आ गया है, वापस उनके पास जाना चाहिए। फ़हुम फ़ीहि सवाउन, इसलिए कि अरब सरमायादार हो या गरीब हो, इस्तेमाल रिस्क में दोनों बराबर हैं। ऐसा नहीं है कि गरीब को कम भूख लगती हो और अमीर को ज्यादा भूख लगती हो। तो अब बैलेंस कर दिया कि कस्बे माश में तफावत है, इस्तेमाल माश में दोनों बराबर हैं। अफा बिनिअमतिल्लाहि यजहदून, इन्हें क्या हो गया है, ये अल्लाह की नेमत का कब तक इनकार करते रहेंगे और ये अल्लाह की नेमत को कब तक झुठलाते रहेंगे। तो अगर मुआशरे में माशी हमवारी नहीं है तो ये नेमत खुदा का इनकार है, और माशी हमवारी और माश की फरावानी ये परवरदिगार आलम की एक अता की हुई नेमत है। तो रिस्क नेमत, खल्क नेमत, माश का हमवार होना नेमत। वल्लाहु, आयत आगे बढ़ रही है, खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़ज़तन व रज़क़कुम मिनत तय्यबात अफ़ा बिल बातिल युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि हुम यकफुरून। अल्लाह ने तुम्हारे ही नफ्सों से तुम्हारे लिए जोड़े बनाए, तुम्हारे लिए शरीक हयात बनाए। वल्लाहु खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफ़ज़तन, और उन शरीकों के जरिए, उन जोड़ों के जरिए तुम्हें बेटे दिए, बेटे से पोते दिए, तुम्हारी नस्ल आगे बढ़ाई। व रज़क़कुम मिनत तय्यबात, और अल्लाह ने तुम्हें पाक व पाकीज़ा और तय्यब व ताहिर रिस्क दिया। अफ़ा बिल बातिल युमिनून, ये सारी नेमतें इस्तेमाल करने के बावजूद बातिल पे ईमान रखेंगे। व बिनिअमतिल्लाहि हुम यकफुरून, और ये अल्लाह की नेमत का इनकार करते रहेंगे। तो शरीक जिंदगी नेमत, औलाद नेमत, नस्ल का आगे बढ़ना नेमत। अब लफ्ज़ नेमत को देखते जाएं कि इसके शेष कितने और किसके तरीके से आ रही है। और अब 9 आयतें मैंने दरमियान से छोड़ दी, 71-72 मैंने पेश की, 9 आयतें दरमियान से छोड़ दी। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकनन व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनआम बुयूतन तस्तखिफूनहा यौम ज़अनिकुम व यौम इकामतिकुम व मिन अस्वाफिहा व औबारिहा व अशआरिहा असासन व मतान इलाही। फ़इन, भाई अजीब गरीब बात है, यारिफूना निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफिरून। यानी अजीब बात है। ये आयत जहन में अगर आ जाए तो मैं समझता हूं कि मेरी मेहनत सवारत होने लगेगी, लेकिन मैं ये चाह रहा हूं कि मैंने 2 आयतें पढ़ी, दरमियान वाली आयत भी पढ़ी दूं।
اگرچہ خوف طوالت کے سبب اسے میں روک رہا تھا. واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنن، اللہ نے تمہارے گھر بنائے. ہاتھ پاؤں سے تو تمہارے تھے، لیکن گھر بنانے کا طریقہ اور فکر اللہ نے تمہیں دی. تو اللہ نے تمہارے لیے گھر بنائے، ان گھروں کو تمہارے لیے باعث سکونت قرار دیا. دو باتیں ہو گئی. وجعل لکم من جلود الانعام بیوتن، اور اللہ نے مویشیوں کی کھال سے تمہارے لیے گھر بنوائے. تستخفونہا یعنی خیمے، وہ جو گھر ہے نا وہ تمہارے لیے بڑے خفیف سے ہیں. یوم ظعنکم و یوم اقامتکم، جب تم سفر کر رہے ہو تو اٹھا کے آسانی سے انہیں پیٹھ پہ لاد لو ناقے کے، اور جب قیام کرنا چاہو آسانی سے اتارو اور اتار کے اپنے پاس رکھ لو. ومن اصوافہا و اوبارہا و اشعارہا اساسا و متاعا الی حین، ہم نے اون میں، کھال میں، روئے میں تمہارے لیے سامان رکھا ہے اور زندگی کے اسباب فراہم کر دیے ہیں. الی حین ایک معین مدت کے لیے. تو اب یہ سب چیزیں ہم تمہیں دے رہے ہیں. واللہ، اب دیکھیے آیت آگے بڑھ رہی ہے. وہ آیت میں نے مکمل کی، اب یہ آیت میں نے نہیں پڑھی تھی، اب چاروں پڑھ دوں. واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا وجعل لکم من الجبال اکنانا وجعل لکم سرابیل تقیکم الحر وسرابیل تقیکم باسکم کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون فإن تولوا فإنما علیک البلاغ المبین یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها واکثرهم الکافرون. اب بہت ٹھنڈے دل سے سنیے گا ترجمہ. پہلی آیت کا ترجمہ کر چکا. واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا، اللہ نے بہت سی چیزوں کو پیدا کر کے ان کے سائے بھی پیدا کیے. سایہ بھی ایک نعمت ہے. اگر متواتر سورج چمکتا رہے اور سایہ انسان کو نہ ملے تو شاید زندگی کا ایک دن بھی انسان جلے بغیر نہ گزار سکے، اور دوسرے دن پوری انسانیت جل جائے. اگر متواتر سورج کی شعاعیں کسی انسان پہ پڑتی رہیں یا کسی چیز پر تو دنیا بھڑک کے بجھ جائے. تو یہ سایہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا، چیزیں پیدا کی، ان کے سائے پیدا کیے. ومن الجبال اکنانا، پہاڑوں میں تمہارے رہنے کے لیے غار پیدا کیے. وجعل لکم سرابیلا، تمہیں لباس بنانے سکھلائے. تقیکم الحر، جو تمہیں سردی اور گرمی دونوں سے بچاتے ہیں. وسرابیل تقیکم باسکم، حد تو یہ ہے کہ تمہیں ہم نے زرہ کا لباس بنانا سکھایا تاکہ جنگ میں تم اس کے ذریعے محفوظ رہ سکو. کذالک یتم نعمتہ علیکم، ہم اسی طریقے سے اپنی نعمتوں کو تمہارے اوپر تمام کرتے ہیں. لعلکم تسلمون، تاکہ تم ہمارے مسلمان ہو جاؤ. تو یہ جو نعمتیں دی جا رہی ہیں نا وہ اس لیے دی جا رہی ہیں کہ تم اللہ کے مسلمان ہو جاؤ. یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونہا واکثرہم الکافرون، بہت سے لوگ اللہ کی نعمتوں کو خوب جانتے ہیں اور پھر اس کا انکار کرتے ہیں. ان کی اکثریت کفر کرنے والوں کی اکثریت ہے.